बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल-ख़ैर वबिका नस्तईन या फ़त्ताह या फ़त्ताह या फ़त्ताह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू कुरानिक बेसिक ग्रामर कोर्स बाय नूरुल हुदा बैच 1। आप सबको खुशामदीद है लेक्चर नंबर 54 में। टॉपिक चल रहा है अबवाब सुलासी मज़ीदुन। टॉपिक चल रहा है अबवाब सुलासी मज़ीदुन फी के बाब पढ़ रहे हैं। 2 बाब पढ़ चुके हैं, बाब इफ़आल और बाब तफ़ईल। आज थर्ड बाब है बाब मुफ़ाअला। सुलासी मज़ीदुन फी, ये सारी इंफॉर्मेशन आप इसकी जानते हैं। अगर किसी फ़ेल माज़ी के पहले सिगे में 3 हरूफ से ज़ायद हर्फ एडिशनल लेटर आ जाए तो ऐसे फ़ेल को सुलासी मज़ीदुन फी कहते हैं। ज़ायद हरूफ एडिशनल लेटर्स का फ़ेल में इज़ाफ़ा। सुलासी मज़ीदुन फी के माज़ी के पहले सिगे में ज़ायद हर्फ या हरूफ का इज़ाफ़ा या तो फ़ा कलमा से पहले या फ़ा कलमा और ऐन कलमे के दरमियान में। किसी बाब में 1 हर्फ का इज़ाफ़ा होता है, किसी में 2 का और किसी में 3 का। ये हम इंशाअल्लाह जैसे-जैसे पढ़ते जा रहे हैं, हम अपने चार्ट में भी ऐड करते जा रहे हैं कि किस बाब में किस पोज़ीशन पर एडिशनल लेटर आ रहा है, उसको भी हम समझ रहे हैं कि वो फ़ा कलमे से पहले है या फ़ा कलमे के बाद, फ़ा और ऐन कलमे के दरमियान। अबवाब सुलासी मज़ीदुन फ़ी, ये हमने एक चार्ट बनाया था, इसमें हमने वो 8 अबवाब को लिखा है जिनका कुरान मजीद में ज़िक्र है। बाब इफ़आल, फ़ई, मुफ़ाअला, आज हम बाब मुफ़ाअला पढ़ेंगे, बाब तफ़ाउल, बाब तफ़ाउल, बाब इफ्तिआल, बाब इंफ़िआल, बाब इस्तिफ़आल। ये 8 बाब हम पढ़ेंगे। बाब इफ़आल हमने पढ़ा, पहला बाब है। इसमें एडिशनल लेटर जो है वो फ़ा कलमे से पहले मिल रहा है, जिसे हमज़ा कहा जाता है, हमज़ा असली या हमज़ातुल क़ता इसका नाम है। ये ड्रॉप नहीं होता, ना ही इसकी हरकत ड्रॉप होती है। ठीक है, ये बरकरार रहता है। दूसरा बाब हमने पढ़ा बाब तफ़वील। इसमें ऐन कलमा डबल हो जाता है, यानी जो एडिशनल लेटर है वो फ़ा ऐन कलमे के दरमियान में उसका एडिशन हुआ है। अच्छा, मेरी स्लाइड में मैंने उसको बाय मिस्टेक फ़ा और लाम कलमे के दरमियान में कलर्ड किया था। एक्चुअली में फ़ा और ऐन कलमे के दरमियान में एडिशन में, तो उसकी करेक्शन कर लीजिएगा। और बाब तफ़ील की एक ख़ुसूसियत और लिखिएगा यहाँ पर कि बाब तफ़ील मुतअद्दी फ़ेल को मुतअद्दी दर बनाता है, जैसे बाब इफ़आल में हमने सीखा था। और बाब तफ़ील की प्रैक्टिस में भी एक आयत में हमने इस तरह से देखा है। आज हम पढ़ेंगे बाब मुफ़ाअला। बाब मुफ़ाअला के माज़ी और मुज़ारे में फ़ा और ऐन कलमे के दरमियान एक अलिफ का इज़ाफ़ा होता है। तो जी ये हो गई बाब मुफ़ाअला की पहचान, ठीक है? और अब हम इसी को सामने रखते हुए बाब मुफ़ाअला का पहला माज़ी का सिगा बनाएँगे। क्या करेंगे हम? फ़ा ऐन लाम रूट लेटर लेंगे, स्टैंडर्ड रूट लेटर। फिर अब हम इसमें जो हमारे पास ऊपर लिखा हुआ है कि बाब मुफ़अला के माज़ी और मुज़ारे में फ़ा और ऐन कलमे के दरमियान एक अलिफ का इज़ाफ़ा। तो हमने क्या किया? हमने फ़ा और ऐन कलमे के दरमियान में जनाब एक अलिफ का इज़ाफ़ा कर लिया। ये हमारा एडिशनल लेटर हो गया। इसके बाद अब बारी है इस पर हरकत लगाने की। तो क्या करेंगे कि बा जो हमारा माज़ी है, ये फ़तहा से शुरू होता है, ज़बर से। तो फ़ा कलमे पर ज़बर आ जाएगी हमारी, राइट? और लाम कलमे पर भी हमें ज़बर मिलेगी, जो एक्टिव वॉइस है। आइन कलमा क्योंकि ये फ़ेल का वज़न बताता है और इसकी हरकत चेंज होती रहती है, तो इसमें हमारे पास आ जाएगी ज़बर, ठीक है? तो हम हमारे बाब मुफ़अला के देखिए तीनों रूट लेटर्स पर हमें ज़बर मिल रही है। फ़अला, ये हमारा फ़ेल माज़ी का पहला सिगा तैयार है। अब हमने फ़ेल मुज़ारे का पहला सिगा बनाना है। तो रूल क्या है कि हम फ़ेल माज़ी के ही पहले सिगे से फ़ेल मुज़ारे का पहला सिगा तैयार करते हैं। अब हम इस पहले सिगे को कॉपी कर लेंगे और इसकी हरकत डिलीट कर देंगे, बगैर हरकत के लिख देंगे फ़अला, ठीक है? ये सिंपल। अब इस पर हरकत लगानी है, ठीक है? कैसे लगाएँगे?
اب کیونکہ بنا رہے ہیں مضارع کا صیغہ تو علامت مضارع لگانا ضروری ہے، اور پہلا صیغہ جو بنائیں گے اس پہ علامت مضارع یا آتی ہے، تو یہ ہم نے علامت مضارع یا لگانی ہے۔ اب ہم لگائیں گے اس پر حرکات۔ تو جو باب مفعلہ ہے، باب افعال اور باب تفعیل کی طرح بھی باب مفعلہ کا جو مضارع کا صیغہ ہے اس میں علامت مضارع پر پیش ملے گی آپ کو، اور جیسا کہ تمام فعل مضارع جو ہیں وہ لام کلمہ ان کا اس پر پیش ہوتی ہے، تو ادھر بھی پیش ملے گی۔ تو کیا ہوا کہ علامت مضارع پر بھی پیش ہوگی اور آخری کلمے پر بھی پیش ہوگی۔ پیچھے بچا فا اور عین کلمہ۔ فا کلمے پر ہمیں زبر لگانی ہے، اور عین کلمے کی حرکت کیونکہ چینج ہوتی رہتی ہے، تو یہاں پر مضارع میں اس کے عین کلمے پر ہمیں زیر ملے گی۔ تو پھر کیا بنے گا ہمارے پاس؟ یفاعلو، ہمارا مضارع کا پہلا صیغہ تیار ہے۔ ماضی فاعل، مضارع یفاعلو۔ مصدر، مصدر باپ کا ہی نام ہوتا ہے، باپ کا نام ہے مفاعلتن، تو مصدر منصوب لکھا جاتا ہے، تو ہمارا مصدر بن جائے گا مفاعلتن۔ ہمارا ماضی مضارع و مصدر ریڈی ہے، فاعل یفاعل مفاعلتن۔ دیکھیے فاعل یفاعل مفاعلتن۔ اب اس کو جب ہم کھولیں گے پہلے ماضی کے صیغے کو، تو دیکھیے فا اور عین کلمے کے درمیان ایڈیشنل لیٹر آ رہا ہے۔ فا، عین اور لام ہمارے روٹ لیٹر ہیں، ٹھیک ہے، جو بیسک روٹ لیٹرز ہیں وہ یہی تین ہیں۔ اور مضارع میں دیکھیے، مضارع کو کھولیں گے تو یا علامت مضارع ہے، فا اور عین کے درمیان ایڈیشنل لیٹر الف آ رہا ہے، اور روٹ لیٹر ہمارے وہی تین ہیں، فا، عین اور لام۔ ایک چیز آپ کامن نوٹ کریں کہ باب افعال، باب تفعیل اور باب مفعلہ، ان تینوں میں آپ کو علامت مضارع پر پیش مل رہی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ پوری اسی طرح ان کی گردان بھی اسی طرح چلے گی۔ تو یہ تینوں کی کامن چیز ہے کہ تینوں علامت مضارع پیش مل رہی ہے، اور یہ پیش سے شروع ہو رہی ہے۔ اس باب کا ایک اور نام فعال بھی ہے، جیسے ایک نک نیم ہوتا ہے نا، تو اس باب کا نک نیم ہے فعال۔ اب اس کا ایک اور نام ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے ہمیں اس کا ایک اور مصدر مل گیا۔ فاعل یفاعل فاعلتن فعالا، فعال سے منصوب لاحقت میں ہو جائے گا نا مصدر فعالا۔ اب ان تینوں ابواب کے ماضی مضارع اور مسافر آپ کے فنگر ٹپس پر ہونے چاہیے، ان کو بآواز ان کو بولا کریں، پڑھا کریں، تاکہ آپ کے ذہن میں یہ فکس ہو جائے۔ اب ہم فا، عین اور لام روٹ لیٹر سے ہی فعل ماضی کی گردان بنائیں گے۔ پہلی باب مفعلہ کی فاعل، یہ پہلا صیغہ ہے ہمارا، اسی سے پوری گردان چلے گی۔ مذکر غائب کے صیغے دیکھیے گا، فاعل، فاعلا، فاعلو، فاعلت، فاعلتا، فاعلنا۔ مذکر حاضر فاعلتا، فاعلتما، فاعلتم۔ مؤنث حاضر فاعلتی، فاعلتما، فاعلتن۔ متکلم فاعلت، فاعلنا۔ یہ فعل ماضی کی گردان ہے، اور میں نے یہاں پر پیٹرن کی ٹرانسلیشن لکھی ہے۔ جب ہم اس میں روٹ لیٹر ڈالیں گے تو ہم اس کی روٹ لیٹر کے ساتھ ٹرانسلیشن کریں گے انشاءاللہ۔ اب ہم فعل ماضی کی گردان بناتے ہیں، بیسک روٹ لیٹر وہی فاعلنا۔ پہلا صیغہ کیا بنتا ہے ہمارا؟ یفاعل۔ مذکر غائب کے صیغے دیکھیے گا، یفاعل، یفاعلان، یفاعلون۔ مؤنث غائب تفاعل، تفاعلان، یفاعلن۔ مذکر حاضر تفاعل، تفاعلان، تفاعلون۔ مؤنث حاضر تفاعلون، تفاعلان، تفاعلن۔ متکلم افاعل، نفاعل۔ یہ ہماری فعل مضارع کی گردان ہے۔ پیٹرن وہی ہے، وہی پیٹرن کا ٹرانسلیشن آئے گی، اور رولز وہی ہیں کہ گردان کا پہلا اور چوتھا صیغہ ہوں گے تو فاعل ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور ضمیر کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، جبکہ باقی گردان کے جو 12 صیغے ہیں ان میں فاعل میں موجود ہے۔ ماضی اور مضارع دونوں کی بات کر رہی ہوں۔ یہ ہماری
جو گردان ہے وہ تیار ہے ماضی اور مضارع کی۔ اب ہم نے روٹ لیٹر لیا قاف تا لام، پہلے ہم ماضی کی گردان بنائیں گے، ٹرانسلیشن کریں گے، پھر مضارع کی۔ ماضی کا پہلا صیغہ کیا ہے؟ فعلا، تو فا عین اور لام کی جگہ روٹ لیٹر ڈالیں گے قاف تا اور لام، تو کیا صیغہ بنے گا؟ قاتلا، مذکر غائب کی پوری صیغے دیکھیے گا، قاتلا، قاتلو، مؤنث غائب قاتلت، قاتلتا، قاتلنا، مذکر حاضر مذکر حاضر کے دیکھیں قاتلتا، قاتلتما، قاتلتم، مؤنث حاضر قاتلتی، قاتلتما، قاتلتن، متکلم قاتلتو، قاتلنا۔ اب ہم اس میں جب اپنی جو ہے روٹ لیٹر کی ٹرانسلیشن ڈالیں گے تو پھر کیا میننگ ہوگا؟ اچھا، اب قاف تا لام سے جو باب مفعلہ میں آتا ہے میننگ، وہ ہوتا ہے ایک دوسرے کو قتل کرنا، جنگ کرنا، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم اس کی کس طرح سے ٹرانسلیشن کریں گے کہ اپنے پیٹرن کی ٹرانسلیشن میں ہم جو ہے روٹ لیٹر کی میننگ ڈالتے ہیں، تو ٹرانسلیشن کر کے دیکھتے ہیں اس کی۔ قاتلا، اس نے جنگ کی، قاتلا، اس نے جنگ کی، قاتلا، ان دونوں نے جنگ کی، قاتلو، ان سب نے جنگ کی، قاتلت، اس مونس نے جنگ کی، قاتلتا، ان دونوں نے جنگ کی، قاتلنا، ان سب نے جنگ کی، قاتلتا، تم نے جنگ کی، قاتلتما، تم دونوں نے جنگ کی، قاتلتم، تم سب نے جنگ کی، قاتلتی، تم نے جنگ کی، مونس، قاتلتما، تم دونوں نے جنگ کی، قاتلتنا، تم سب نے جنگ کی، قاتلتو، میں نے جنگ کی، قاتلنا، ہم نے جنگ کی۔ اب اس کو آپ لڑائی کرنے کے میننگز میں بھی لے سکتے ہیں، اس کی ٹرانسلیشن کر سکتے ہیں آپ خود سے ایکسٹرا۔ تو اب ہم فعل مضارع کی گردان بناتے ہیں انہی روٹ لیٹر سے۔ تو پہلا صیغہ کیا ہے؟ یفعلو، فاعل لام کی جگہ ہم ڈالیں گے قاف تا لام، تو کیا بنے گا؟ یقاتلو۔ اب مذکر غائب کے سارے صیغے دیکھیے گا، یقاتلو، یقاتلانی، یقاتلون، مؤنث غائب تقاتلو، تقاتلانی، تقاتلنا، مذکر حاضر تقاتلو، تقاتلانی، تقاتلون، مؤنث حاضر تقاتلینا، تقاتلانی، تقاتلنا، متکلم تقاتلو، نقاتلو۔ اب وہی پیٹرن کی ٹرانسلیشن کے ساتھ ہم روٹ لیٹر کی ٹرانسلیشن ڈالیں گے، تو کیا بنیں گے؟ وہ جنگ کرتا ہے یا کرے گا؟ یقاتل، وہ جنگ کرے گا، یقاتلانی، وہ دونوں جنگ کریں گے، یقاتلون، وہ سب جنگ کریں گے، تقاتلو، وہ جنگ کرے گی، تقاتلانی، وہ دونوں جنگ کریں گی، یقاتلنا، وہ سب جنگ کریں گی، تقاتلو، تم جنگ کرو گے، تقاتلانی، تم دونوں جنگ کرو گی، تقاتلون، تم سب جنگ کرو گے، مؤنث حاضر تقاتلین، تم جنگ کرو گی، تقاتلانی، تم دونوں جنگ کرو گی، تقاتلنا، تم سب جنگ کرو گی، اقاتلو، میں جنگ کروں گی، نقاتلو، ہم سب جنگ کریں گے۔ تو یہ فعل مضارع کی ٹرانسلیشن تھی۔ اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ فعل مضارع کا حاضر مطلب پریزنٹ اور فیوچر دونوں میں ٹرانسلیشن کی جا سکتی ہے۔ تو اب آپ ان کو، میں نے کیونکہ فیوچر میں کی ہے، آپ دونوں طرح سے کر کے دیکھ سکتی ہیں، اپنے نوٹس بنا سکتی ہیں۔ یفعلو، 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 یفاعلو، یہ 4 افعال میں آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں۔ یہ سلائڈ دوبارہ سے لے کر آئی ہوں اس لیے کہ آپ اس کو سمجھیں۔ چاروں میں کامن کیا آ رہا ہے؟ علامت مضارع پر آپ کو پیش مل رہی ہے۔ تو اب ہمیں ان چاروں کو دیکھنا ہے، یہ کون کون سے افعال آ رہے ہیں۔ یفعلو باب فعال کا مضارع معروف ہے، یفعلو فعل مضارع مجہول ہے، یفعلو باب تفعیل مضارع معروف ہے، یفعلو باب مفعول مضارع معروف ہے۔ یہ میں آپ اس لیے لے کر آئی کہ علامت مضارع پر ان چاروں پر آپ کو پیش مل رہی ہے جو کہ کامن ہے۔ جب ان چاروں میں سے آپ کو کوئی فعل نظر آئے تو آپ نے ان میں ڈفرینسیشن کیسے کرنی ہے کہ آپ نے علامت مضارع کو دیکھنے کے بعد آپ نے عین کلمے پر دیکھنا ہے۔ اگر تو عین کلمے پر زیر ہوگی تو وہ باب افعال سے ہوگا،
اگر آپ کو عین کلمے پر زبر ملے گی تو وہ فعل مضارع مجہول ہوگا، اگر عین کلمے پر تشدید اور زیر ملے گی تو وہ باب تفعیل سے ہوگا وہ فعل، اور اگر آپ کو فا کلمے کے بعد الف ملے گی تو وہ باب مفاعلہ کا صیغہ ہوگا۔ قرآن مجید کے رسم الخط میں باب مفاعلہ جہاں آپ کو کہیں ملے گا زیادہ تر وہاں فا کلمے پر آپ کو کھڑی زبر لکھی ہوئی ملے گی۔ انشاءاللہ آپ کو میں ٹرانسلیشن آگے پریکٹس میں بھی دکھاؤں گی۔ تو یہ سلائڈ کو نوٹ کیجیے گا، اس کو سمجھیے گا اور ان پوائنٹس کو یاد کیجیے گا، ذہن میں رکھیے گا۔ ایک حرف کے اضافے سے بننے والے باب، یہ ہم نے ٹیبل شروع کیا ہوا تھا، آج ہم اس میں تیسرا باب بھی ایڈ کر رہے ہیں کیونکہ جو آج کا باب ہے اس میں بھی ایک حرف کا اضافہ ہوا ہے، ایک ایڈیشنل لیٹر آیا ہے۔ پہلا باب کیا تھا ہم نے جو ایڈ کیا تھا؟ افعال۔ دوسرا باب اس میں کیا آیا تھا؟ تفعیل۔ آج تھرڈ باب اس میں آیا ہے مفاعلۃ۔ اب اس کا ماضی مضارع مصدر دیکھیں، فاعل یفاعل مفاعلۃ فعالا۔ ایڈیشنل لیٹرز کا اضافہ باب مفاعلہ کے ماضی اور مضارع میں، فا اور عین کلموں کے درمیان ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے۔ باب کی خصوصیت، کسی کام کے ہونے میں دو یا زائد افراد کی، گروہوں یا چیزوں کا شریک ہونا۔ نمبر 2، مقابلے کا مفہوم۔ یہ باب مفاعلہ کی خصوصیات ہیں، ان کو بھی سمجھتے ہیں انشاءاللہ کیسے ہے۔ نوٹ کیجیے گا ان کو۔ اس باب میں عام طور پر مشارکت کا مفہوم پایا جاتا ہے، یعنی فاعل اور مفعول دونوں کا کسی کام میں باہم شریک ہو۔ یعنی شراکت سے کیا مراد ہے؟ مل کر کام کرنا، یعنی فاعل اور مفعول بیک وقت میں ایک ہی کام کر رہے ہیں، ایک ہی فعل سر انجام دے رہے ہیں۔ ایک فعل ہے، فاعل بھی اسے کر رہا ہے، اس کا اثر مفعول پر آ رہا ہے، اور مفعول جو ہے وہ بھی اسی فعل کو کر رہا ہے اور اس کا اثر اس جو فاعل کر رہا ہے، جو سامنے والا فاعل ہے اس پر آ رہا ہے، یعنی دونوں بیک وقت ایک کام کو کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ اب اس باب سے بھی ہمیں متعدی افعال ملتے ہیں۔ دوسری خصوصیت دیکھیے گا، کسی کام کو کرنے والے افراد ہوں اور مقابلے کا مفہوم پایا جائے، جیسے نیکیوں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جاؤ، تو اس طرح کے جو افعال ہیں وہ اس باب کے انڈر آئیں گے۔ اب یہاں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اب کسی جو دیا اس کی خصوصیت جو بات کسی فعل میں ہمیں صرف ٹھیک ہے اور کسی میں مقابلے کا مفہوم ملے گا، اور کوئی افعال ایسے آئیں گے جس میں ہمیں ان دونوں کا مفہوم ملے گا۔ ٹھیک ہے، یعنی اگر کسی میں شراکت ہے تو وہاں پہ مقابلے کا مفہوم نہیں ہوگا، اور اگر کہیں مقابلے کا مفہوم ہے تو وہاں شراکت نہیں ملے گی۔ لیکن کچھ افعال ایسے ہوں گے جس میں یہ دونوں خصوصیات موجود ہوں گی جو باب مفاعلہ سے آئیں گے۔ ان کو ہم انشاءاللہ اگزامپل سے سمجھتے ہیں آگے۔ آئی ہوپ کہ آپ اس کو انشاءاللہ ابزارو کر لیں گے۔ میں آگے لے کر آئی ہوں آپ کے پاس قاف تا لام، تو میں اس کو مجرد سے لے کر آئی باب نون سے، قاتل یقتل قتلا۔ مجرد میں یہ باب نون سے آتا ہے ناصرہ سے، تو اس کے ویٹ پہ بنا قاتل یقتل، اور مصدر قتلا۔ ڈکشنری سے کنسلٹ کرتے ہیں ہم مصدر کے لیے مجرد افعال میں۔ قتل یقتل، قتل کرنا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ جو عمل ہوا قتل کرنا، یہ یک طرفہ ہے، ایک نے کیا، یعنی اس میں صرف فاعل نے فعل کیا ہے۔ یعنی اگر میں کہوں کہ اس نے قتل کرنے کا ارادہ کیا اور قتل کر دیا، رائٹ، تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں صرف اور مفعول پر ڈائریکٹ اس کا افیکٹ آ گیا، تو یہ فعل متعدی ہے اور کام کو صرف فاعل نے کیا۔ اگر میں اسے باب مفاعلہ میں لے جاتی ہوں، پھر میں اس کے خصوصیات کے ساتھ اس کو دیکھتی ہوں، تو دیکھیے اس کی پہلے ماضی مضارع کیا بنے گا؟ مصدر قاتل یقاتل مقاتلتن یا قتالن۔ اب یہاں پر اس کے کیا معنی بنتے ہیں؟ جنگ کرنا، قتال کرنا، فعل متعدی ہے۔ اب اس فعل کو معنی کو غور سے سمجھے گا۔ اب اس فعل میں یعنی قاتل یقاتل، اگر اب ہم اس فعل سے جو ہے اس کے معنی کو سمجھتے ہیں، اس باب کے خصوصیت کو، اس میں کچھ لوگ یا دو افراد یا دو گروہ جو ہیں وہ ایک دوسرے کو قتل کرنے کی کوشش کریں۔
अब इसमें जो अमल हो रहा है ना, वो दो तरफा है, यानी वो दोनों एक दूसरे को मारने की कोशिश कर रहे हैं, वो दोनों एक दूसरे का कत्ल करने की कोशिश कर रहे हैं, या दोनों आपस में जंग कर रहे हैं। तो जो फाइल है, वो फाइल होने के साथ साथ मफूल भी है, क्योंकि सामने वाला मफूल भी अपने डिफेंस में फाइल को कत्ल करने की कोशिश करेगा। ठीक है, वो भी कोशिश कर रहा है, जिस तरह फाइल कोशिश कर रहा है अपने मफूल को कत्ल करने की, इसी तरह मफूल भी कोशिश कर रहा है अपने फाइल को कत्ल करने की। तो ये होती है शराकत। अब फाइल और मफूल में शराकत पाई जाती है, यानी एक ही फेल है, दोनों मिलकर वही काम कर रहे हैं, दोनों ही वो काम कर रहे हैं, उसी फेल को परफॉर्म कर रहे हैं। जंग कर रहे हैं तो दोनों आपस में एक दूसरे पर हमला भी कर रहे हैं और अपना डिफेंस भी कर रहे हैं। राइट। तो ये होती है शराकत। ट्रांसलेशन से समझिएगा इसको। अब हम एक आयत से इसको समझते हैं। फाइल और मफूल में शराकत, पहली खसूसियत देखिएगा। अल्लज़ीना आमनू युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना कफरू युकातिलूना फी सबीलित तागूति फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान। देखिए युकातिलूना, अभी हमने काफ ता लाम से फेल मुजारे की भी गर्दान बनाई थी। तो युकातिलूना वाउल जमा ज़मीर है इसमें। पहचान क्या आ रही है? देखें, या पर आपको अलामत मुजारे पर पेश मिल रही है, और फा कलमा जो कि यहाँ पर काफ है, इसके बाद आपको अलिफ मिल रहा है। युकातिलूना, ये पहचान आ रही है। नीचे देखिए, नीचे भी युकातिलूना, सेम पहचान है इसकी। अब आगे देखिएगा, फ़क़ातिलू, अब ये क्या है? युकातिलूना जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, वाउल जमा ज़मीर है इसमें। और फ़क़ातिलू ये अमर का सीगा बन रहा है, ये भी मैं आपको इसको आगे से आके सिखाती हूँ ये अमर कैसे बना। तुकातिलू पहला सीगा बना, और फिर वहां से तुकातिलूना, और फिर अमर वाले हमने जो स्टेप्स हैं वो लेके बन गया कातिलू। युकातिलूना का क्या मतलब बना? वो किताल करते हैं या जंग करते हैं। और कातिलू, तुम जंग करो। ट्रांसलेशन देखें आयत की। अल्लज़ीना आमनू युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि, वो लोग ईमान लाए, वो अल्लाह की राह में जंग करते हैं। वल्लज़ीना कफरू युकातिलूना फी सबीलित तागूती, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वो तागूत की राह में जंग करते हैं। फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान, तो तुम शैतान के साथियों से जंग करो। कातिलू अमर, कमांड, हुक्म दिया जा रहा है। आगे देखिएगा इसकी दूसरी खसूसियत, मुकाबले का मफहूम। साबिकू इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम। साबिकू, ये यहाँ पर इस्मुल फाइल का सीगा आ रहा है। ठीक है, अभी मैं आपको इसका बाब मुफ़ाला से इस्मुल फाइल भी बनाना बताऊंगी। तो ट्रांसलेशन यहाँ देखिए, तुम अपने रब की बख्शिश की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश करो। यानी यहाँ कोशिश का मफहूम पाया जा रहा है। मुकाबला के लिए कहा जा रहा है कि एक दूसरे से सबकत ले जाओ, आगे बढ़ो अपने रब की बख्शिश पाने के लिए। तो ये होता है मुकाबले का मफहूम। फेले अम्र बनाने का तरीका, इसका फेले अमर कैसे बनेगा? मामूल फाला का हम वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा लिखेंगे, तुफाइलू। क्या करेंगे? लाम कलमे को मजूम करेंगे, तुफाइल। इसके बाद अलामत मुज़ारे ड्रॉप करेंगे, तो हमारा सीगा बनेगा फाइल। फाइनली हमारा बाबे मुफाला से फेले अमर तैयार होगा, फाइल। अब यहाँ हमें हमज़ातुल वसल इसलिए नहीं लाना पड़ा क्योंकि फेल हमसे पढ़ा जा रहा है। पाकल में तो हरकत है, हम पढ़ पा रहे हैं। अगर ये यहाँ पर साकिन होता तो फिर हमें यहाँ पर कोई हमज़ातुल वसल लाना पड़ता और हरकत लगानी पड़ती। तो फेले अमर बनता है फाइल। गद्दान देखें इसकी फेले अमर की। फाइल, फाइला, फाइलू, फाइली, फाइला, फाइलना।
ये फेल अमर की गर्दान है बाब मुफाला की। हाजिर के 6 सीगों से बनता है। बाब मुफाला मंसूब या फकीर। मंसूब करने वाले कौन से हरूफ हैं? लन, अन, कई, इज़न, ली और हत्ता। हत्ता हरफ जर है, इसके बाद अन होता है जो कि असल में फेल को मंसूब कर रहा होता है। तो तीनों ग्रुप्स उसी तरह से हैं। मैं रीड कर देती हूँ इनको आपको। पहला ग्रुप युफाइला, तुफाइला, 2 टाइम्स, उफाइला, नुफाइला। सेकंड ग्रुप जिसमें नून ड्रॉप होता है, नून वाले सीगों का, युफाइला, तुफाइला, 3 टाइम्स, युफाइलू, नून ड्रॉप है, अलिफ आ जाएगा, तुफाइलू, यहाँ भी नून ड्रॉप है, अलिफ आ जाएगा। तुफाइली, वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा है, नून ड्रॉप होगा। थर्ड जमा मुअन्नस के सीगे हैं दोनों, हाजिर और गायब के। तुफाइलना, तुफाइलना, इन पर भी इफेक्ट आता है, लेकिन ये पेरेंटली हमें नजर नहीं आता, तो ये बाब मुफाला से मंसूब करता है। अब बाब मुफाला की मजजूम गर्दान देखें। मजजूम कौन कौन से हर्फ करते हैं? लम, लम्मा, इन, लाम अमर और लाए नहीं। पहला ग्रुप देखिएगा, जिनके आखिर में पेश आती है, वो कैसे मजजूम होंगे? युफाइल, तुफाइल, 2 टाइम्स, उफाइल, नुफाइल। सेकंड ग्रुप जिनमें नून ड्रॉप होगा, युफाइला, तुफाइला, 3 टाइम्स, युफाइलू, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, नून ड्रॉप है, यहाँ पे अलिफ आ जाएगा। तुफाइलू, नून ड्रॉप, तुफाइली, नून ड्रॉप। थर्ड ग्रुप जमा मुअन्नस का गायब और हाजिर का, युफाइलना, युफाइलना। तो ये बाब मुफाला की मजजूम गर्दान है आपके सामने। माजी मजहूल कैसे बनेगा? स्टेप 1, लाम कलमे पर जबर बरकरार रहेगी, तो पहला सीगा माजी का क्या आया? फाअला। स्टेप 2 में फा कलमा पर पेश लगा देंगे हम। थर्ड स्टेप में आइन कलमे को जेर देंगे, तो बन जाएगा फ़ुआइल। नहीं पढ़ा जा रहा ना, फ़ुइला, तो अलिफ कहाँ गया? अब क्या करेंगे? फोर्थ स्टेप देखिएगा, इम्पोर्टेंट है। अब क्योंकि पढ़ा नहीं जा रहा, फ़ुइला, तो कैसे आवाज आ रही? फ़ुइला। गौर कर रही हैं आप आवाज को? ये अलिफ तो नहीं पढ़ा जा रहा, लेकिन आवाज आ रही है फ़ुइला। तो अलिफ को वाव से बदल देंगे ताकि पढ़ना आसान हो। तो हमारा माजी मजहूल बनेगा बाब मुफाला का फ़ुइला। मुजारे मजहूल देखिएगा, अ, इसकी गर्दान देखिएगा। पहले माजी मजहूल की गर्दान देख लेते हैं। फ़ुइला, फ़ुइला, फ़ुइलू, फ़ुइलत, फ़ुइलता, फ़ुइलना। मुज़क्कर हाजिर फ़ुइलता, फ़ुइलतुमा, फ़ुइलतुम। मुअन्नस हाजिर फ़ुइलती, फ़ुइलतुमा, फ़ुइलतुन्ना। मुतकल्लिम फ़ुइलतु, फ़ुइलना। ये माजी मजहूल की गर्दान है बाब मुफअला की। अब हम मुज़ारे मजहूल को देखते हैं। कैसे करेंगे? स्टेप 1, लाम कलमे पर पेश बरकरार रहेगी। स्टेप 2 में आइन कलमे पर जबर लगा देंगे। मुज़ारे मजहूल में आइन कलमा मफ्तूह होता है, युफ़ाइलु। आइन कलमे पर जबर लग जाएगी तो युफ़ाअलु। काफ ता लाम, रूट लेटर कत्ल करना। उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। उज़िना, ये भी मजहूल का सीगा है, माजी मजहूल है, ठीक है। ये आया है हमारा बाब सीन से, ठीक है, सामिया यस्माउ के बाब से आया। और युकातलूना, अब यहाँ देखिए, अलामत मुज़ारे पर पेश है, काफ जो कि फा कलमा बन रहा है, इस पर आपको खड़ी जबर मिल रही है। नोट कर रही है? जैसे मैंने आपको बताया कि आपको कुरान मजीद के रस्म खत में बाब मुफाला इस तरह से लिखा मिलेगा अक्सर जगह पर कि फा कलमे पर खड़ी जबर मिलेगी। और आइन कलमा देखिए, जैसे ही हमने देखा अलामत मुज़ारे पर पेश है, हमने आइन कलमे को फौरन देखा, तो आइन कलमे पर हमारे पास जबर आ रही है, तो ये हमारा मुज़ारे मजहूल का सीगा है, युकातलूना। आगे देखिए, ज़ुलिमू, ये भी मजहूल है, ये बाब दुआत से आए, ज़लमा या लिमू। ट्रांसलेशन क्या है? इजाजत दे दी गई, उसी ना, देखिए कैसे ट्रांसलेशन हुई उसकी मजहूल की माजी की। इजाजत दे दी गई इन्हें, युकातलूना, जिनसे लड़ाई की जाती है, बिअन्नहुम ज़ुलिमू, क्योंकि उन पर जुल्म किया गया। ये मुज़ारे मजहूल है बाब मुफअला का।
दान देख लें, युफाअलू, युफाअलानी, युफाअलूना, ये मुज़क्कर गायब के सीगे थे। मुअन्नस गायब के देखिए, तुफाअलू, तुफाअलानी, युफाअलना, मुअन्नस हाज़िर, तुफाअलू, तुफाअलानी, तुफाअलूना, मुअन्नस हाज़िर, तुफाअलीना, तुफाअलानी, तुफाअलना, मुतकल्लिम, तुफाअलू, युफाअलू। ये मुज़ारे मजहूल है हमारा, बाब मुफ़अल का। आगे हम देखते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड में हमें क्या पढ़ना है। इस्मुल फाइल। अब हम बाब मुफ़अला से देखते हैं इस्मुल फाइल कैसे बनेगा। स्टेप 1 में क्या करेंगे, मुज़ारे के सीगे की अलामत मुज़ारे ड्रॉप करें और पेश वाले मीम लगा देंगे, और स्टेप 2 में आइन कलमे पर ज़ेल लगाएंगे और आखिरी हर्फ की हरकत डबल कर देंगे। पहला सीगा क्या है, युफ़ाइलु। स्टेप्स किए तो अलामत मुज़ारे को ड्रॉप करके मीम पेश वाली ले आए और आइन कलमे पर ज़ेल लगाकर आखिरी हर्फ की हरकत डबल कर दी, मुफ़ाइलुन। अब जो एडिशनल लेटर था ना, वो अपनी सेम पोज़ीशन पर रहेगा, वो ड्रॉप भी नहीं होगा। तो बाब मुफ़अला से इस्मुल फ़ाइल का जो वज़न बनेगा मुफ़ाइलु। क़ाफ़ ता लाम से देखिए, मुक़ातिलुन, लड़ाई करने वाला, जंग करने वाला, क़िताल करने वाला, और बा रा काफ से मुबारिकुन, बरकत करने वाला। आप दुरूद पाक में पढ़ते हैं ना, अल्लाहुम्मा बारिक, तो वहाँ पर जो आता है बारिक, इसी बाब से है, बारा काफ से बारका, युबारिकु, मुबारकतन। इस्मुल मफ़ूल। स्टेप 1 में मुज़ारे के अल-सिगे की अलामत ड्रॉप करेंगे, पेश वाली मीम लगाएँगे। स्टेप 2 में आइन कलमे पर ज़बर आ जाएगी और आखिरी हर्फ की हरकत डबल हो जाएगी। पहला सीगा क्या है, युफ़ाइलु। अपने स्टेप्स लेंगे, अलामत मुज़ारे की जगह पेश वाली मीम लगा देंगे और आइन कलमे पर ज़बर लगा देंगे और आखिरी हर्फ की हरकत डबल कर दी हमने, तो बन गया मुफ़अलुन। एडिशनल लेटर्स जिस-जिस बाब में जिस पोज़ीशन पर आ रहा है वो वैसे ही रहेगा। वो उसकी जगह या उसकी पोज़ीशन या उसकी हरकत चेंज नहीं होगी। क़ाफ़ ता लाम से इस्मुल मफ़ूल क्या बनेगा? मुक़ातलुन, जिससे लड़ाई की जाए या जिससे जंग की जाए। बा रा काफ, मुबारकुन, जिसमें बरकत दी जाए। तो ये इस्मुल मफ़ूल है। इंशाअल्लाह जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो दुरूद शरीफ की को भी लेकर उसमें से भी सीगे को देखेंगे इंशाअल्लाह। बारिक। आज हमने क्या सीखा? आज हमने बाब मुफ़अला की स्टडी की है, उसका माज़ी मरूफ, मुज़ारे मरूफ के गर्दान बनाने सीखी, फिर मंसूब और मजज़ूम की गर्दान देखी, बाब मुफ़अला से अमर बनाने का सीगा देखा, और बाब ला का हमने देखा कि माज़ी मजहूल इंटरेस्टिंग है, फ़ोइला के वज़न पर आता है, वो देखा। बाब मुफ़अला का मुज़ारे मजहूल देखा, इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल बनाना सीखा। अल्हम्दुलिल्लाह, बाब मुफ़अला की स्टडी हो गई हमारी आज मुकम्मल। प्रैक्टिस क्लास में इंशाअल्लाह इसकी प्रैक्टिस करेंगे तब, और मुझे आपके लिए सिखाना आसान बनाए और आपके लिए सीखना आसान बनाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।